औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। कैसे हैं जी आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बड़ी शोरत से चाहे सुख सुकून वाली और इज़्ज़तों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। जो हमारे चैनल पे नहीं है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक कर दे, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो जी ये मेरे सामने लेके आ गया, ये मैंने कैप बनाई थी परी के लिए, तो उसने पहनी नहीं है, तो अभी ये काका लेके फिर रहा, कह रहा है ये मेरी है। तो ये मैंने बनाई थी मलाइका के लिए स्वेटर, तो इसने ना इतनी कोई नहीं पहनी, नहीं कि नहीं पढ़ी या बच्चे हो गए हैं बड़े, तो मैं कह रही हूँ मैं उनको खोल के ना इसका कुछ बनाऊँ, फिर मैं आपसे प्रवीण फैमिली ब्लॉग में ज़रूर शेयर करूँगी कि इसका मैं क्या बनाऊँगी। तो बस नहीं, जो आता है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। मुझे समझ नहीं आती, जो लोग कहते हैं ना हमें ये चीज़ आती थी तो भूल गए, लेकिन मैं कहती हूँ जो आता है ना वो भूलता कभी नहीं। ऐसी बात है, अगर भूलता होता तो फिर आपको स्टडी सबसे पहले भूलती कि आप जो पढ़ते लिखते हैं। तो जी आज का मेरा रिएक्शन है रजब भट्ट पे, जो कह रहे थे सबके तलाक हो गई, कोई कुछ कह रहा था, कोई कुछ कह रहा था, लेकिन जहाँ तक दिखाया गया है कि वो अपनी बीवी को ले आया है, लेकिन आज कह रहे हैं जी बहुत बड़ी धमाकेदार उनकी वीडियो आने वाली है, इमोशनल होंगे सीन भी है शायद। हाँ, तो लेकिन ना ये भी सुनने में आ रहा है कि उसने उसकी बीवी ने जो लगाई है रील, तो उसको ना रजब ने लाइक किया है और ना ही किया है इसने, जो इसकी बहन है, क्या उसका नाम है, गजल जवाद ने, उसने भी नहीं किया। तो पता नहीं अभी ये जानबूझ के इधर ये सारा कुछ सस्पेंस क्रिएट करते हैं कि ये हकीकत ये सारा कुछ होता है, क्यों भी बच्चों कंटेंट। हाँ, तो आप भी करें थोड़ी सी बात। जो आप लोगों ने देखा है सीन के, वो लेके आया, बच्चे को बड़ा प्यार कर रहा है। हाँ जी, तो कह रहा है बीवी को किसी जगह पे नहीं रखा गया। छोटे छोटे क्लिप आए हैं कि उसने बहुत प्यार, की स्टोरी लगी हुई है जिसमें वो बच्चे का हाथ पकड़ा हुआ है, हाँ, और पाँव चूम रहा है। हाँ। तो जी ये देखे, तो बाकी जी अल्लाह ताला वालिदैन को सलामत रखे और कोई ऐसा बदबख्त इंसान ना हो, ना माँ ना बाप, के वो जिंदा सलामत हो और अपनी बेगैरतियों, बदमाशियों, बेशर्मियों में अपने बच्चों को महरूम करें उस चीज़ से। हाँ, बाकी अल्लाह ताला की तरफ से माँ का मर जाना या बाप का, वो अलग बात होती है, वो तो अल्लाह ताला की तरफ से कहते हैं रज़ाए इलाही में जो फिर लोग राज़ी रहते हैं उनसे बड़ी कोई बात ही कोई नहीं। लेकिन अपनी बेशर्मियों के लिए, अपनी अनापरस्ती के लिए, मतलब सिर्फ अपने घर की औरतें या माँ या बहन है उनकी, अगर आप सिर्फ उनको राज़ी रखते हुए, अपनी बीवी को तो छोड़ें, चले वो तो किसी की बेटी है, आप लोगों के दिल में नहीं कदर या एहसास, तो कम से कम जो बच्चा होता है वो तो आपका अपना खून होता है ना। और वैसे मैं ये गजल की बातें सुन के भी हैरान हो रही थी, कह रही थी हमें भी सोशल मीडिया से पता चला, हो सकता है कि वो बिजी हो, सोशल मीडिया उसने ना देखा हो, आप कवर करने की कोशिश कर रही और आप पूरा टब्बर सद के बैठे हो, पूरा टब्बर बुला के को पता भी है कि बच्चा नहीं बीमार, तो कह रहे वो बच्चा बीमार है, और ये साफ पता चल रहा है कि झूठ। और वो क्या कह रहा है, नहीं वो तो बिल्कुल नहीं बीमार, वो तो माशाल्लाह बिल्कुल एक्सपोज कर रहा है ना वो इनको कि तुम मुझे नहीं जाने दे बीमार नहीं है। तो माँ उसकी कह रही नहीं वो बीमार था। पर ये मामा मैं आपको एक बात बताऊं, अगर उस बेचारी की थोड़ी सी रिस्पेक्ट रह गई है ना, आगे आप लोगों ने बात को कंटिन्यू करना है, मैं सिर्फ आप लोगों के सामने एक बात रखूंगी, तो सोशल मीडिया की वजह से। बिल्कुल, और अगर ये जाएंगे भी ना उसको लेने के लिए तो सोशल मीडिया के डर की वजह, क्योंकि ये पहले इनके चैनल का बेड़ा गर्क हो चुका हुआ है ना, तो जो रूज है उसको जवाल है, अगर ना संभाल सके ना, इसलिए अल्लाह पाक फरमाता है ना जब रूज मिलता है तो फिर उसको संभालना चाहिए, तो फिर नहीं तो वही जाते किबरिया जो कहते हैं शाहों गदा गदाओं शाह, तो वो एक मिनट में बादशाह, बादशाह से फकीर, तो वो शाहों गदा गदाओं शाह के बादशाहों फकीर, फकीरों बादशाह, वो देने वाला है। तो कुछ भी पैसे को अगर आप समझे ना इससे सारा कुछ है, तो बिल्कुल भी नहीं है। तो कुछ लोग अमीर तरीन होकर मुतमिन नहीं होते और कुछ गरीब अपनी गुर्बत में एक वक्त की रोटी खा के भी मुतमिन होते और कहते हैं सुकून की नींद सोए हुए हैं। क्योंकि अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहना और रिश्तों को जो कहते हैं रिस्पेक्ट देना, मुहब्बत देना, अब ये नहीं है कि अब आप अपनी माँ को ही देखी जाओ, अपने बाप को ही देखी जाओ, अपनी बहन को देखी जाओ, अपने भाई को, और आगे जो रिश्ते जुड़े हैं वो भी अल्लाह ताला की रज़ा से जुड़ते हैं। और वो रिश्ते हैं जो रोज़े मैशर भी मियाँ बीवी नहीं उठना है, आपकी अम्मा जान ने आपके अब्बा जान के साथ उठना है और आपके साथ आपकी बीवी ने उठना है। और मेरी की मामा वो बीवी जो इतना गंद देखने, इतना गंद सुनने के बावजूद आपके साथ खड़ी हुई है। करें बात करें थोड़ी सी, बिल्कुल ऐसी बात है, तो इसको सोचना, क्योंकि हमारी तो जिंदगी गुजर गई, अब आप लोग बच्चे हैं, आपकी जिंदगी है, ऐसी बात है।
تو وہ ایسا کر رہی ہیں کہ سوشل میڈیا ٹھیک ہے وہ بزی ہوگی بچے کے ساتھ, اس نے سوشل میڈیا نہیں دیکھا ہوگا, آپ کو تو پتہ چل گیا تھا نا کہ فون کر کے بلاتے, گاڑی میں بیٹھتی لے کے آتی, اس کو جاتے وقت لے کے جاتے, نہیں تو اس کو فون کر کے بلاتے کہ تم آؤ. باقی جو بھی بالکل جو بھی لڑائی جھگڑا جو بھی ابھی تمہارا شوہر آ رہا ہے, ایمان کا باپ آ رہا ہے, تم آؤ بیٹھ کے سارے مسئلے ہم لوگ سورٹ آؤٹ. تو وہی تو وہ لوگ کر رہے ہیں کہ یہاں اس کو ایمان کو پتا ہونا چاہیے تھا غزل کی بجائے, غزل اور اس کے میاں جواد کی بجائے ایمان کو پتا ہونا چاہیے تھا. ساس سسر بہو کو پکڑتے اور کہتے آؤ چلیے لینا, جس بیٹے کے لیے دادی بھی تڑپ رہی ہے, باپ بھی تڑپ رہا ہے جی, دادا بھی تڑپ رہا ہے, پھوپھی بھی تڑپ رہی ہے, تو وہ اکیلی ماں ہی تھی, وہ ساتھ میں بچہ بھی تھا. اور ماں یقین کرے اللہ تعالیٰ برے وقت سے بچائے. میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا تھا کہ باپ اپنی بیٹی سے اتنا پیار کرتا تھا کہ میاں بیوی میں علیحدگی ہوئی ہے تو بیوی نے کیس کر دیا, تو جج نے جب ماں کے حق میں کیا کہ چھوٹے بچوں کو ماں کو دیا جاتا ہے, تو باپ نے بیٹی کو پکڑا اور جا کے نہر میں اگلے نے چھلانگ لگا دی, اور باپ بھی مر گیا, بچے بھی مر گئی. کیوں آپ لوگ ان اتنے خوبصورت رشتوں کو اپنی صرف انا کے لیے, جب آپ شادی ضد کے کرنے لیے لگے تھے نا, آپ پھر اپنا دیکھتے کہ ہمارا خاندان کس نیچر کا ہے اور آگے ہم لوگوں نے رشتہ داری کس اچھا نیچر بلکہ میں ماما کرنی ہے. یہ کیا ہے, یہ پھر آپ کو ایسے اتنے کہتے ہیں نا ممی ڈیڈی لوگوں سے آپ کو نہیں رشتہ داری یا کرنی وہ چاہیے. سیریس ممی ڈیڈی کوئی نہیں ہے, جس طرح کہ یہ ننگ دڑنگ ڈاکے کرتے ویسی وہ بھی ہے, لیکن وہ زیادہ باتیں نہیں کرتی. وہ نہیں ہے, اگر ہوتے نا تو اس کی جو ایمان کی بہن ہے نا وہ 1 سے 2 دفعہ ویڈیو میں آئی, اس کے بعد وہ نہیں آئی. نہیں تو وہ بھی کسی نے بھی چلا چینل سکتی تھی. نہیں بنایا, نہیں تو وہ بھی بنا سکتے تھے. وہ زیادہ اون ہے, وہی لائیو آتا ہے چینل, اس نے بھی نہیں اپنا بنایا. وہ ایسے نیچر کے لوگ نہیں ہیں. آپ کو تو سیریس بندہ بلکہ زیادہ اچھا لگتا ہے کہ وہ نہ بولتا ہے, کوئی بولے گا تو برا لگے گا نا, ویسی بات ہے. جب اگلا بول ہی نہیں رہا تو اس نے آپ کو کیا دکھ دینا. مطلب آپ کو اچھا میں نے دیکھا کہ کوئی کسی کے ساتھ بیٹھ کے چگلیاں کرنے شروع ہو جانا تو کہتے ہیں جی اے میرے نال بڑا کھلا ہے, اے دکھ سکھ کر رہا ہے. اگر کوئی اس چیز کو نہیں نہ فالو کر رہا, اپنی بات کر رہا, آپ کی سن رہا ہے نا, پھر اے ساڑھے نال کھلیا ملیا ہی نہیں. اور دوسری بات دوسری بات پتہ کیا ہے, دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو تو کرنا چاہیے تھا کہ وہ بہت اچھی ہے, وہ ریزرو رہتی ہے, وہ لوگوں کے ساتھ اندر نہیں گھستی. میاں اس کا ادھر نہیں ہے, وہ آپ کے کزنوں میں گھستی تو آپ نے انہیں الزام لگانے تھے. لوگ الزام لگا دیتے ہیں. وہ ریزرو رہتی ہے, وہ بہت اچھا کرتی ہے. صحیح بات جو ہے. لڑکیاں ہوتی ہیں نا ان کو ایسا ہی ہونا چاہیے. شادی پہ جب ہوچ کرنے والی لڑکیاں بالکل بھی اچھی نہیں جب یہ لگتی. شادی پہ ساری ڈانس انہوں نے کیے ہیں تو جب پیسہ دیا گیا تو کیا کچھ نہیں کہا گیا. اور وہ فاطمہ ہے, وہ اس کو ایسا نہیں بولنا چاہیے تھا, ٹھیک ہے نا, اس نے بڑی بدتمیزی کی ہے. تو بعد میں وہ مکر گئی ہے کہ وہ سٹوری لگا کے نہیں کیا اس نے. وہ کافی ویڈیوز میں دیکھ رہی ہوں کہ اس نے سٹوریز لگائی ہے. اچھا ہو سکتا ہے پھر کسی نے کیا ہو, تو وہی میں کہتی ہوں وہ تو بڑی اچھی بچی ہے. زیادہ لوگوں نے پتا کیا کیا, فیک اکاؤنٹ سے کروایا ان کو اور گندا کرنے کے لیے. اچھا اندر تو بس اللہ تعالیٰ ہدایت دے, اور ان میاں بیوی کو بھائی سلامت رکھے اللہ تعالیٰ, اپنے بچے کو دیکھے, کیونکہ ہماری کوئی دشمنی نہیں ہوتی. باقی اس کے معاملات ہے جو اس نے صحیح کیا غلط کیا ہے سارا کچھ, تو پھر اگلوں نے اٹھا کے ادھر مارا ہے. اور یہ ہے کہ جو بھی ہے, لیکن ایک بچے کو سزا نہ دے اپنی انا پرستی کی. اور یہ ایمان کو بھی ہم کہیں گے, یہ رجب کو بھی کہیں گے کہ ایمان نے بھی جہاں پہ اتنا سیکریفائز کیا نا, اس کو اب بھی کر لینا چاہیے. جانا چاہیے, اس کو انا نہیں بنانے چاہیے, اپنے بچے کو منہ کو دیکھے. بالکل. اور دونوں کو, اور رجب کو بھی اب اپنی بیوی کا ساتھ دینا چاہیے. تو کچھ لوگ تو کہہ رہے ہیں دلہن بنا کے اس کو, نہیں وہ کہہ رہے ہیں پرانی ویڈیو وائرل. اچھا تو وہ وائرل کر رہے ہیں, تو سچے کوئی بھی نہیں ہے, یہ سچے سچے کوئی نہیں ہے, انہوں نے بس. تو آنٹی جی بھی تھوڑا سا نا غزل کا ادھر سے تھوڑا سا دھیان ہٹا کے نا, وہ جو کر رہی ہوتی ہے نا وہ سمجھتی ہے میری چلاکیاں, لوگ نہیں سمجھتے, لیکن صاف لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بڑی چلاک ہے چلاکیاں. حالانکہ ماں اگر ریئل جو اپنے بچے سے پیار کر رہی ہوتی, جو ریالٹی ہوتی ہے, آپ کو تو سوچنا چاہیے تھا ماں کو, جتنا میں تڑپی ہوں اپنے بیٹے کے لیے تو وہ بیوی اور بچہ بھی تو اتنا ہی ہے نا. وہ بچے کو نہیں پتا, لیکن باپ ہے بیٹا ہے تو ملنا تو چاہیے تھا نا. آپ کو تو کام تھا, پکڑتی بیٹے کو لے کے جاتی کہ چلو لے کے آتے ہیں ایسی بات ہے. لیکن بس انہوں نے یہ ایک ڈرامہ رچانا ہے, جو اب کہہ رہے ہیں بڑا کچھ آگے ہونے والا ہے. چلے جی ہم تو اس کو ڈرامہ نہیں کہتے, دیر ہے درست ہے. اگر کوئی جاتا ہے اپنی بیوی اور بچہ لے کے آتا ہے نا, تو اس کو لے کے آنا چاہیے. بالکل بھی ان چیزوں کو ختم کر دینا چاہیے جو ہوا ہے. صحیح بات ہے. تو بس امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی, تو آپ زیادہ سے زیادہ ہمارا ریئیکشن دیکھیں
جس watch پہ بھی کریں. دے رہے ہیں نا تو ہاں. اس کو دیکھے. تو ملتے ہیں نیکسٹ آپ ویڈیو. ہم سے پیار جی کریں. بالکل. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.